अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं अनवर शाह। आज जो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इशू पे आज हम तहसील अस्पताल फतेहपुर मौजूद हैं। बेहसी का ये आलम है कि एमएस तहसील अस्पताल फतेहपुर ने कैसे डिप्टी कमिश्नर को मामू बनाया। दो अफराद की मौत का ना ही तो कोई तयन हो सका और ना ही कोई एक्शन लिया जा सका। बेहसी का ये आलम है कि डॉक्टर और रेस्क्यू एहलकारों की बेहसी का खमियाजा बूढ़े बाप को जान देकर भुगतना पड़ा। चंद रोज कबल तिबी इमदाद के सिलसिले में अरशद लाहौरी नामी एक नौजवान जो पहले तहसील अस्पताल फतेहपुर आता है, यहाँ पे तिबी इमदाद उसको नहीं मिलती। उसके बाद इसको लिया रेफर किया जाता है कि सिटी स्कैन आप लिया से करवा के आए। तो वहाँ पे वो मौत की कश्मकश में सिटी स्कैन मशीन ख़राब थी। मौत की कश्मकश में ना ही उसको जो है वो तिबी इमदाद दी गई और ना ही उसको मुल्तान रेफर किया जा सका। बार बार कंट्रोल रूम पर कॉल की गई, रेस्क्यू एहलकारों को कहा गया, डिप्टी कमिश्नर को कैसे मामू बनाया गया। वही हमारे फतेहपुर धरती का बेटा जो मौत की कश्मकश से गुजरा और जान की बाजी हार गया, उनके ही वालिद मोहतरम तहसील अस्पताल फतेहपुर में मौजूद थे और उसी दिन डायलिसिस यूनिट का यहाँ पे इफ्तिताह था। बेहसी का ये आलम है कि डिप्टी कमिश्नर साहब ने बार बार ये ताज़ियत की, ये अफसोस का इजहार किया कि हमारा एक जवान बेटा जो सिटी स्कैन मशीन ख़राब होने की वजह से इस दुनिया फ़ानी से चला गया। तो डॉक्टर एमएस साहब ने इतना भी गवारा नहीं किया कि उस डिप्टी कमिश्नर को ये बताया जाए कि उसका ही वालिद मोहतरम तहसील अस्पताल फतेहपुर में एमरजेंसी वार्ड में दाखिल है। हमारे साथ राना फारूक भाई मौजूद हैं, फारूक इस्माइल साहब मौजूद हैं। हमेशा इन्होंने जुल्म के खिलाफ आवाज़ बुलंद की है और हम करते रहे हैं। कई जो है वो तर्जमान सामने आ जाते हैं कि हम तहसील अस्पताल फतेहपुर के साथ या डॉक्टर साहबान के साथ कोई ज़ातिया ना है, बिल्कुल नहीं है। जब तक ये जुल्म गरीबों के साथ होता रहेगा हम इंशाअल्लाह इसको हाईलाइट करते रहेंगे और हमारा मकसद भी यही है। राना फारूक साहब मौजूद हैं, नडर सहाफ़ी हैं, हमेशा इन्होंने जुल्म के खिलाफ आवाज़ बुलंद की है। इनसे आज हम बात करेंगे आखिर हुआ क्या और दो अफराद जो इस दुनिया फ़ानी से चले गए आखिर क्यों, कि इतनी हमारे बेहसी के शिकार हैं हम। राना साहब कैसे हैं आप? खासकर अफसोस का इजहार है, दिल खून के आंसू रो रहा है। एक नौजवान हमारे फतेहपुर धरती का, वो तो चला ही गया, उसका वालिद इधर ही दाखिल था, डिप्टी कमिश्नर को मामू बना दिया गया, ताज़ियत की जा रही थी, सफाइयाँ पेश की जा रही थी। कितने डॉक्टर ने चेक किया, इतने डॉक्टर ने चेक किया। जी बिल्कुल अनवर शाह साहब, ज़िंदगी मौत तो अल्लाह ताला के हाथ में है, लेकिन डॉक्टरों की बेहिसी की इंतहा आप देखें कि जिस दिन यहाँ पर डायलिसिस के हवाले से इफ्तिताई तकरीब थी, डिप्टी कमिश्नर साहब भी मौजूद थे, एसी साहब भी मौजूद थी, लेकिन यहाँ पर सिटी भर के तमाम सहाफ़ी भी मौजूद थे। अस्पताल इंतज़ामिया की नाहली कह लें, गफलत करें या पर्दा पोशी उन्होंने जो की है कि हमें भी उन्होंने लाइलम रखा कि हमें भी मौजूद नहीं था कि यहाँ पर जो पिछले दिनों DHQ में फौत हुआ है नौजवान फतेहपुर का अरशद लाहौरी, उसके वालिद साहब सदमे से निढाल थे, बीमार थे, वो यहाँ पर दाखिल थे। और डिप्टी कमिश्नर साहब भी यहाँ पर इफ्तिताई तकरीब के दौरान उन्होंने भी बार बार ये ताज़ियत की, लेकिन जब हमने ये देखा कि उसकी इयादत नहीं की गई तो हमें यूं ही लगा कि शायद डिप्टी कमिश्नर के साथ साथ फतेहपुर के तमाम सहाफ़ियों को जो लाइलम रखा गया। अगर डिप्टी कमिश्नर साहब के इल्म में लाया जाता तो ये हो ही नहीं सकता था कि डिप्टी कमिश्नर साहब किसकी जिम्मेदारी थी, किसने मैं कहना था आगे। जैसे वो इफ्तिताई तकरीब में फर्स्ट फ्लोर पे जा सकता था, क्या नीचे इमरजेंसी वार्ड में डीसी साहब आ सकते थे, उसकी ताज़ियत की जा सकती थी, उनके साथ दुख दर्द बांटे जा सकते थे। सर मैं तो ये कहूँगा कि ये सारी की जो जिम्मेदारी है ना, ये एमएस साहब जो हैं वो इंतहाई लापरवाही और गफलत जो है उन्होंने इसमें पेश की है कि पूरी अस्पताल इंतज़ामिया जो थी वो अपने इफ्तिताई तकरीब के हवाले से भाग दौड़ कर रही थी और मुख्तलिफ लोगों को फ़ोन करके इनवाइट किया जा रहा था। पहले तो हम DHQ के डॉक्टर्स के खिलाफ एहतजाज थे, सरापा एहतजाज थे तमाम लोग। आज जब हम उनके घर ताज़ियत के लिए गए तो ये बात सामने है कि वही हमारा जवान बेटा अरशद लाहौरी यहाँ पे आया, इमरजेंसी वार्ड में आया, डॉक्टर ने उनका ब्लड प्रेशर चेक करना गवारा नहीं किया और उनको वही फार्मूला, वही चीज़ किसी ये नहीं बचता, इसको लिया ले जाओ, मुल्तान ले जाओ। जी बिल्कुल, उनके भाइयों से हमारी बात हुई है तो उन्होंने यही कहा है कि जब यहाँ THQ में हम अपने भाई को लेकर आए तो यहाँ पर किसी ने देखना तक गवारा नहीं किया, बस दूर से उन्होंने देखा, उन्होंने कहा इसकी हालत सीरियस है, किसी ने उसका ब्लड प्रेशर तक चेक नहीं किया और कहा कि इसको आप ना लिया ले जाए। तो जब वो लिया गया, फिर लिया की सूरत हाल भी आपके सामने कर एमएस की फुर्तियां हमने आवाम के सामने रख दी हैं।
اب فیصلہ آپ نے بھی ان عوام کے سامنے رکھنا ہے, ہم نے بھی رکھنا ہے. ایز اے صحافی, ایز اے جرنلسٹ, ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ خاص کر تمام لوگوں نے ہمارے صحت کے ساتھ جو کھلواڑ کھیلا جا رہا ہے اس کے خلاف تمام سوشل میڈیا کے دوستوں کو ٹاپ ٹرینڈ بنانا ہوگا, اس THQ ہسپتال کو بنانا ہوگا, ان ڈاکٹر صاحبان کو بنانا ہوگا. خاص کر یہاں پہ صحت کے بنیادی اگر سہولیات ہی نہیں ہیں تو کہاں پہ جائیں گے؟ ایک غریب بندے کا کیا عالم ہوگا؟ ایک امیر زیادہ تو آ کے یہاں پہ پروٹوکول بھی لے سکتا ہے, تمام چیزیں بھی لے سکتا ہے, لیکن ایک غریب کا کیا حال ہوگا جو وہاں سے کرایہ لے کر آتا ہے, کسی سے مانگ کے آتا ہے؟ میں یقین کرو کہ یہ اتنے المناک واقعہ دو ہوئے ہیں کہ ایک ہی گھر کی بیٹا اور باپ جو ہے وہ یک کے بعد دیگرے اپنی جان گوا بیٹھے. تو یہ اس میں سراسر جو ہے یہ انتظامیہ کی بے حسی ہے, انتظامیہ کا پتھر دل ہونا ہے کہ انہوں نے بالکل بھی توجہ نہیں دی. سمجھتے ہیں انتظامیہ اس چیز کے انتظار میں ہے کہ سینکڑوں لاشیں گریں گی, سینکڑوں نوجوان اس دنیا فانی سے کوچ کر جائیں گے, پھر ہی ایکشن لینا ہوگا. طفل تسلیاں دی جا رہی ہیں, جیسے اس افتتاحی تقریب میں سب کو ماموں بنا دیا گیا کہ سب اوکے کی رپورٹ ہے یہاں پہ, حالانکہ یہاں پہ پین کلر ٹیبلٹ تک نہیں ملتا. دیکھیں جی, صحافی کا کام ہوتا ہے کہ وہ کسی بھی اس قسم کی لاپرواہی اور غفلت کو جو ہائی لائٹ کرے, نشاندہی کرے. اور اس کے علاوہ اعلیٰ کام موجود ہیں, ڈپٹی کمشنر صاحب جو ہیں وہ ضلع کے سربراہ ہیں. جب بھی کوئی خبر اس طرح کی ہائی لائٹ کی جاتی ہے تو صاف ظاہر ان کی نظروں سے گزرتی ہے. تو اگر وہ فوری طور پر جو ہے اس پہ جو ہے وہ ایکشن لیں, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس قسم کے واقعات ہی نہ ہوں. ڈاکٹر صاحبان بعض دفعہ میٹنگوں میں مصروف ہوتے ہیں یا وہ جب جاتے ہیں مریض کے لواحقین تو وہ مل نہیں پاتے ہیں MS صاحب کو, تو وہاں پر جو ہے عام عوام کیا کرے؟ سینئر صحافی خالد محمود خالد صاحب, فاروق اسماعیل صاحب بھی میرے ساتھ موجود ہیں. سر, آپ کیا کہیں گے اس المناک حادثہ جو ہوا ہے, کتنی کوتاہی آپ کو دیکھنے کو لگ رہی ہے؟ تو اس پہ یہ ٹراما سینٹر لکھا جاتا ہے. جب ٹراما سینٹر کی سہولتیں ہی نہیں ہیں تو اس کو ٹراما سینٹر کیوں لکھتے ہیں؟ دوسرا جی, ہمارے پاس جہاں پہ جتنے بھی ڈاکٹر بیٹھے ہیں وہ روبوٹ ٹائپ ڈاکٹر ہیں. کوئی بھی ایمرجنسی مریض آتا ہے وہ اس کو ہاتھ لگانے کی زحمت نہیں کرتے, اس کو لے جاؤ, اس کو لے جاؤ, اس کو لے جاؤ, جیسے ان میں فیڈ کیا ہوا ہے. تیسری بات یہ ہے کہ فوٹو سیشن ہو رہا تھا, کیا ہی اچھا ہوتا اگر اس ارشد لاہوری کے والد کی تعزیت کر دی جاتی. جیسے روایتی طفل تسلیاں MS صاحب دے دیتے ہیں کہ پتہ نہیں تھا, آپ ہی سمجھ لیں, آپ ایک گھر کے سربراہ ہیں, میں گھر کا سربراہ ہوں, اس کو کیا اتنا ہی نہیں پتا کہ میرے گھر میں کون آ رہا ہے, کون جا رہا ہے؟ MS تو ایک ہسپتال کا سربراہ ہی ہے نا. نہیں, MS کو کیوں نہیں پتا, کیسے نہیں پتا, یہ تو ممکن ہی نہیں. فتح پور میں موجود تھے جو المناک حادثہ, ایک جوان ہمارا بھائی اور اس کا والد, 2 افراد کی موت کا تعین تو نہ ہو سکا, نہ ہی کوئی ایکشن لیا جا سکا. ہماری صحافتی ذمہ داریاں جو ہیں وہ ہم نبھا رہے ہیں, اس کو بار بار ہائی لائٹ کر رہے ہیں. انتظامیہ کے کانوں تک ہم یہ آواز پہنچا رہے ہیں کہ MS تحصیل ہسپتال فتح پور نے کیسے نہ صرف ڈپٹی کمشنر صاحب کو, AC کو, ڈپٹی ڈائریکٹر اور اس کے ساتھ CO ہیلتھ کو ماموں بنایا, بلکہ پورے میڈیا کے لوگوں کو, پورے ڈپٹی کمشنر کو, انتظامیہ کو اور خاص کر تمام انجمن تاجران کے لوگوں کو ماموں بنا کے رکھ دیا کہ خاص کر اور نہیں ہو سکتا تھا ان کے ساتھ چند منٹ کے لیے وہ اس فانی دنیا سے کوچ کرتے جاتے ان کے لیے دعا ہی کر جاتا.